बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ भाइयों और मेरी दीनी बहनों, लव ऑफ़ इस्लाम यूट्यूब चैनल पर आपका इस्तक़बाल है, खैर मक़दम है। उम्मीद है कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ भाइयों और मेरी दीनी बहनों, आज आप हज़रात की खिदमत में नमाज़ तोड़ने वाली 18 चीज़ों में से एक मसला पेश कर रहा हूँ। नमाज़ तोड़ने वाली 18 चीज़ें हैं, उनमें से सिर्फ़ एक मसला पेश करूँगा। और ये मसला इतना हसास है, इतना अहम है कि लोग इस अमल को कर जाते हैं, नमाज में इस अमल को कर जाते हैं और वो समझते हैं कि हमारी नमाज़ तो दुरुस्त हो गई, बल्कि बाज़ दफ़ा ये समझते हैं कि आज जो हमने नमाज़ पढ़ी है उससे बेहतर तो कभी हमने नमाज़ पढ़ी ही नहीं। हालांकि वो नमाज हुई ही नहीं होती, टूट जाती है आपकी और आपको पता भी नहीं चलता। कौन सा अमल है वो, ध्यान से सुने। नमाज की 18 चीज़ें जो नमाज तोड़ने वाली है, नमाज तोड़ने वाली 18 चीज़ों में से एक है रंज या गम की वजह से रोना, आह उह उफ की आवाज़ निकालना या इससे ज़्यादा आवाज़ें निकल जाना। तो अगर आप जो है रंज या गम की वजह से रो पड़ते हैं, कौन सा रंज कौन सा गम, सुन लीजिए। आपको कोई तकलीफ़ है, घुटनों में तकलीफ़ है, कमर में तकलीफ़ है, कंधों में तकलीफ़ है, या बीमार है आप, और आप जो है नमाज की हालत में रो पड़ते हैं, तो आपकी नमाज टूट जाएगी। हाँ, अगर आप नाकाबिल बर्दाश्त दर्द हो गया आपको और आपने अपने आप को रोने से रोकने की कोशिश की और फिर भी आपकी आवाज़ रोने की आ जाती है, तो आपकी नमाज टूटेगी। बग़ैर आवाज़ के अगर आपकी आंखों से आंसू बहने लगे तो नमाज नहीं टूटेगी। आंखों से आंसू बहने से नमाज नहीं टूटेगी, बल्कि रोने की आवाज़ अगर आपके कानों में पहुंच गई तो नमाज टूट जाएगी। तो एक तो ये हो गया कि दर्द या रंज, दर्द की वजह से आपको जो है रोना आ गया, बीमारी की वजह से रोना आ गया और आवाज़ उसमें ज़ाहिर हो गई 2 हर्फ के बराबर, अलिफ बा, जैसे कि आह आह, इस तरीके से, तो आपकी नमाज टूट जाएगी। दूसरी वजह, अगर आपका अल्लाह ना करे कोई माली नुकसान हो गया हो, यानी कि आपका पैसा चोरी हो गया हो, या बिजनेस में कोई घाटा हो गया हो, या इसी तरीके से कोई और नुकसान हो गया हो और नमाज की हालत में आप उस नुकसान को याद करके रो पड़े, तो भी आपकी नमाज टूट जाएगी। अगर आप घर से दूर है, आप जो है परदेश में कहीं रह रहे हैं, आपको साल हो गए, 2 साल हो गए और आपको अपने वालिदैन याद आ रहे हैं और नमाज की हालत में आप अपने वालिदैन को याद करके रो पड़ते हैं, तो भी आपकी नमाज टूट जाएगी। आप अपने बीवी बच्चों को याद करके रोते हैं और वो जो है आपसे दूर है, तो भी आपकी नमाज टूट जाएगी। आपके घर में से किसी का इंतकाल हो जाता है और आप नमाज की हालत में उसको याद करके रो रहे हैं, उनको याद करके रो रहे हैं, तो भी आपकी नमाज टूट जाएगी। नमाज के बाहर आपको अल्लाह ने पूरी इजाज़त दी है, आप जो है ना आंसू बहाए, उनको याद करके रोए, लेकिन वहाँ आपको जो है ना नोहा नहीं करना, सीना नहीं पीटना, ये शरीयत ने इजाज़त नहीं दी, बल्कि ये कुफ़ार का अमल बताया, इसलिए इसका ख़ास ध्यान रखें। तो ये वो चीज़ें हैं जिनसे नमाज टूट जाती है। आपको जो है माँ बाप याद आ रहे हैं, परदेश में हैं आप, तो भी आपकी नमाज़ टूट जाएगी नमाज की हालत में रोने से। याद रखें, आवाज़ के साथ रोए तो नमाज टूटेगी। बीमारी की वजह से आप रोए हैं तो भी नमाज टूटेगी। रोने से नमाज कब नहीं टूटती, ये सुने। रोने से नमाज उस वक्त नहीं टूटती कि आप अपने गुनाहों को याद करके अल्लाह के सामने रो पड़े। ऐ अल्लाह, मैं तो तबाह और बर्बाद हो गया, मैंने इतने गुनाह किए हैं, मेरे परवरदिगार तू मुझे माफ़ कर दे। आपको मौत का वक्त याद आ गया कि जब मौत आएगी, रूह निकाली जाएगी, इस तरीके से खींची जाएगी बदआमाली की वजह से, तो भी आपको रोना आ जाए तो आपकी नमाज नहीं टूटेगी, चाहे आप आवाज़ के साथ ही क्यों ना रो रहे हो। आपको कब्र का खौफ आ जाए, कब्र का अंधेरा याद आ जाए, तो भी आपकी नमाज नहीं टूटेगी। आपको मैदान हशर की सख्ती याद आ जाए तो भी आपकी नमाज नहीं टूटेगी। आपको याद आ जाए कि मेरा एक परवरदिगार है, एक अल्लाह है, मुझे उसके सामने खड़ा होना है और अपनी साबिका ज़िंदगी, यानी कि ज़िंदगी में जो आपने आमाल किए हैं
اس میں آپ دیکھیں کہ یہ برائیاں ہے، یہ اتنی ساری برائیاں تھی، یہ جب میرے سامنے پیش کی جائے گی، اللہ میرے سامنے پیش کرے گا، میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں گا تو میں کیا منہ دکھاؤں گا اور میرے ساتھ کیا بننے والا ہے، اس کو یاد کر کے اگر آپ اللہ کے سامنے نماز کی حالت میں رو پڑے تو آپ کی نماز نہیں ٹوٹے گی، آپ کی نماز نہیں ٹوٹے گی۔ جہنم کے خوف سے، یعنی کہ جہنم کی آگ کے خوف سے، جہنم کے عذاب سے خوف کھا کے آپ اللہ کے سامنے رو پڑے تو بھی آپ کی نماز نہیں ٹوٹے گی۔ جنت کے مناظر کو یاد کر کے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم جیسے گناہگار بندوں کے لیے ایسی عظیم الشان جنت بنائی ہے، ایسی نعمت اللہ نے رکھی ہے، ایمان اللہ نے ہمیں عطا فرما دیا، ہم ایمان والے ہیں، یہ اللہ کا احسان ہے، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہے، یہ اللہ کا ہم پہ احسان ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہماری شفاعت کریں گے، یہ اللہ کا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم پہ احسان ہے۔ اگر اس خیال سے آپ کو رونا آ جائے تو بھی آپ کی نماز نہیں ٹوٹے گی۔ جنت میں اللہ کا دیدار ہوگا، جنت میں اللہ کا دیدار ہوگا، اس دیدار کو یاد کر کے آپ اللہ کے سامنے رو پڑے کہ اللہ میں تو اتنا گناہ گار ہوں کہ تو نے جو ہے قرآن میں کہا ہے قال ایک صوفیہ ولا تکلمون کہ انہیں جہنم میں ہمیشہ کے لیے بند کر دے، مجھ سے کلام بھی نہ کرے، اور اے اللہ تو نے اس برے ٹھکانے سے بچا کے تو نے ایسی عظیم الشان جنت ہمارے لیے تیار کی جس میں اپنا دیدار کرائے گا۔ اے اللہ ہم تیرا شکر کرتے ہیں، اس محبت میں اللہ کی اگر آپ اللہ کے سامنے رو پڑے تو بھی آپ کی نماز نہیں ٹوٹے گی۔ نماز آپ کی تب ہی ٹوٹے گی جب آپ دنیاوی غرض سے روئیں گے، اور وہ بھی جب کہ آپ کی جو ہے 2 حرف کے برابر یا اس سے زیادہ آواز ظاہر ہو جائے۔ سمجھ میں آگی نا بات؟ آگے نا سمجھ میں؟ تو نماز کے 18 مفسدات میں سے 18 چیزیں جو نماز کو توڑنے والی ہے اس میں سے ایک یہ ہے کہ آواز کے ساتھ رونا۔ اب رونے کی جو کیفیت میں نے بتائی ہے، رنج یا غم، تکلیف، دکھ تکلیف کی وجہ سے رونا ہو تو بھی آپ کی نماز ٹوٹ جائے گی، کوئی مالی نقصان ہو گیا ہو یا جانی نقصان ہو گیا ہو تو بھی آپ کی نماز ٹوٹ جائے گی اگر آپ نماز کی حالت میں رو پڑے۔ والدین سے دور ہے اور آپ کو والدین یاد آ رہے ہیں یا بیوی بچے یاد آ رہے ہیں، آپ جو ہے دوسرے ملک میں کہیں کام کرتے ہیں اور نماز کی حالت میں ان کو یاد کر کے رو پڑے تو بھی آپ کی نماز ٹوٹ جائے گی۔ صرف اور صرف جو میں نے نماز نہ ٹوٹنے کی جو وجہ بتائی ہے وہ بار بار ریپیٹ کرنا مناسب نہیں ہے، آپ جو ہے نا ویڈیو کو دوبارہ سے دیکھ لیجئے گا، انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گی آپ کو۔ یہ تمام مسائل آپ کتاب کھول کے دیکھیں گے، مسائل نماز، اس میں مل جائیں گے۔ اسی طریقے سے فقہی ضوابط جلد نمبر 1 کھول کے دیکھیں گے، اس میں بھی آپ کو یہ تمام مسائل مل جائیں گے۔ اسی طریقے سے کتاب النوازل کھول کے دیکھیں، اس میں بھی آپ کو یہ تمام مسائل مل جائیں گے۔ اسی طریقے سے امداد الفتاویٰ کھول کے دیکھیں گے، اس میں بھی آپ کو تمام مسائل مل جائیں گے۔ جدید فقہی مسائل کھول کے دیکھیں گے، اس میں بھی آپ کو تمام مسائل مل جائیں گے۔ نخبۃ المسائل کھول کے دیکھیں گے، اس میں بھی آپ کو تمام مسائل مل جائیں گے۔ کتاب المسائل کھول کے دیکھیں گے، اس میں بھی آپ کو تمام مسائل مل جائیں گے۔ اسی طریقے سے البحر الرائق کھول کے دیکھیں گے، اس میں بھی آپ کو تمام مسائل مل جائیں گے۔ رد المختار کھول کے دیکھیں گے، اس میں بھی آپ کو تمام مسائل مل جائیں گے۔ فتاوی شامی کھول کے دیکھیں گے، اس میں بھی آپ کو تمام مسائل مل جائیں گے۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ حضرات کو پسند آئے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے بھی آپ کو، ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق، صحیح سمجھ کے مطابق تقوی اور طہارت والی زندگی عطا فرمائے، ایمان پر خاتمہ بالخیر فرمائے، عذاب قبر سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، میدان حشر میں نام اعمال داہنے ہاتھ میں عطا فرمائے، اور جہنم کے عذاب سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، پل صراط سے گزرنا آسان فرمائے، جنت الفردوس میں اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی آپ کو، ہم سب کو جگہ عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔